अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ आपका होस्ट एमएस अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल दी अंसारियन। ख़वातीन हज़रात, आज की जो हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उसका मौजू है कि सोने और जागने के आदाब क्या हैं। इस हवाले से जो है आज हम इसमें टोटल जो है 18 आदाब को हम देखेंगे, इनका डिस्कस करेंगे। तो देखें, सबसे पहली चीज़ क्या है कि जब भी आप रात को सोने लगें तो उससे पहले आपको चाहिए कि आप वज़ू कर लें। इसी तरह के नंबर 2 में है कि जब बिस्तर को जो है आप लेटने लगें बिस्तर में, तो उससे पहले क्या करें कि आप उसको झाड़ लिया करें ताकि कोई गंदगी हो या कीड़े मकोड़े वगैरह हो तो वो चले, वो हट जाए उनसे। इसी तरह नंबर 3 में है कि जब आप लेटें तो अपनी आदत ये बनाएं कि आप दाएं करवट की इब्तिदा पर लेटें और क्या करें कि अपने दाहिनी हाथ को अपने दाएं रुखसार के नीचे रखें उसको। तो ये इसके आदाब में शामिल है। नंबर 4 में क्या है कि जो सबसे मेन बात है वो आपको याद रखनी चाहिए कि आप उल्टा आपको नहीं लेटना चाहिए। उल्टा लेटने से जो है गुरेज करें, ये इसके अदब के ख़िलाफ़ है। इसी तरह नंबर 5 में है कि ये चीज़ का भी ध्यान आपने ज़रूर रखना है कि किबले की तरफ पाँव करके भी आपको नहीं लेटना चाहिए। ठीक है, कुछ कहने कि जो किबले की तरफ हो या आपका रुख हो या आपका जो सर साइड है जो वो किबले की तरफ हो तो वो बेहतर है। इसी तरह नंबर 6 में है कि जब आप सोने लगें तो जैसे तो पुराने दौर में तो चिराग वगैरह जलते थे, आजकल तो लाइट्स वगैरह होती हैं लगी होती, तो वो चाहिए कि आप जो इनको बुझा दें, इनके आप लाइट कम कर दें, जिससे क्या हो कि आप जो है सुकून की एक नींद आप सो सकें। इसी तरह नंबर 7 में है कि अगर आप ज़मीन पर सोते हैं तो ये भी अच्छी बात है। देखिए, ये सुन्नत है और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत भी है ज़मीन पर सोना। तो ज़मीन पर सोते हैं तो इस तरह एक सुन्नत भी जो है इस पर अदा हो जाता है, सुन्नत भी पूरी होती है और साथ यह है कि उसके आदाब में भी शामिल है। इसी तरह नंबर 8 की अगर हम बात करें, देखें, सोने से पहले जब अगर कोई बर्तन वगैरह पड़े हों तो उसको आपको चाहिए कि उसको धोकर ढाँप देना चाहिए, ये भी इसके आदाब में शामिल है। इसी तरह नंबर 9 में है कि आप देखें कि इशा के बाद जल्दी सोना चाहिए। हाँ, अगर कोई ऐसी मसरूफ़ियत है, कोई दीनी मशगला वगैरह है तो इसमें किसी किस्म का कोई ऐसा मज़ाक़ा नहीं है। और क्या है कि मतलब कि इसके अलावा अगर कोई वैसे ही बिला वजह फजूल कामों में लगे तो उसे तो ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि आप कोशिश करें कि इशा के बाद जो है आपको जल्दी सो जाना चाहिए ताकि आप फजर के लिए भी आप उठ सकें, ताकि उस तक आपकी नींद भी मुकम्मल हो जाए। और इस तरह अगर कोई दीनी मुश्किल हो तो फिर चले कोई इशू नहीं है, फिर तो आप चले थोड़ा लेट भी कर लें, लेकिन इस चीज़ का ख्याल रखें। और साथ ही साथ ये कि इशा की नमाज से ये पहले भी जो है आपको नहीं सोना चाहिए, ये भी उसके आदाब के ख़िलाफ़ है, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। इस तरह नंबर 10 में है कि जब आप सोने लगें तो सोने से पहले आपको जो दुआ है वो ज़रूर पढ़ लेनी चाहिए। दुआ है कि अल्लाहुम्मा बिस्मिका अमूतु व अहया। ये दुआ आप सोने से पहले जो है ज़रूर पढ़ा करें, इसकी बहुत बरकत है। इसी तरह नंबर 11 में है कि सोने से पहले अगर आप सूरह मुल्क और सूरह सजदा, तस्बीहात फ़ातिमा वगैरह जो है आप उसको पढ़ने का अपना मामूल बनाएं, इसका भी बेहतरीन अजर सवाब है। और जो सूरह मुल्क को तो ख़ासकर जो है आप उसको ज़रूर जो है याद करें और हर इशा की नमाज के बाद आप इसको ज़रूर एक मरतबा पढ़ा करें। इसी तरह नंबर 12 में है कि सूरह इखलास और माऊज़ को पढ़ कर जो है हाथों में फूंक कर और जो है इसको पूरे जिस्म पर फेर लेना चाहिए जब आप सोने लगें। और इस तरह की प्रैक्टिस जो है कम से कम आपको जो 3 मरतबा जो है करना चाहिए, ये भी उसके आदाब में शामिल है।
اسی طرح اس کے نمبر 13 پوائنٹ میں ہے کہ جب آپ سونے سے پہلے آیت الکرسی بھی پڑھ لینی چاہیے، یا کم سے کم جو ہے 10 آیات جو ہے قرآن مجید کی آپ ضرور پڑھ لیا کریں، تاکہ آپ کی جو ہے کہ نیند اچھی ہو، اور آپ کو جو اگر خواب بھی ہیں تو وہ بھی اچھے آئیں، اور اس طرح کیا کہ اس کا آداب بھی ہو، اس کے ساتھ ساتھ اپنی دین سے بھی جڑے رہیں۔ اسی طرح نمبر 14 میں ہے کہ ایسی چھت پر نہیں سونا چاہیے جس پر کوئی منڈیر وغیرہ نہ ہو، اس چیز کا بھی خیال رکھیے۔ اسی طرح اگلا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ نمبر 15 میں کہ اگر سوتے ہوئے، یعنی خواب تو آتے ہی رہتے ہیں، اگر آپ کو سوتے ہوئے میں کوئی بھی برا خواب نظر آ جائے تو آپ کو کیا چاہیے کرنا کہ آپ جو ہے وہ 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کر بائیں طرف 3 مرتبہ تھپکا دیں، اور پھر کروٹ بدل لیں، یعنی کہ کر کے اس 3 مرتبہ، اور پھر جو ہے آپ کو چاہیے کروٹ بدل لینی چاہیے۔ جب آپ کو اس ٹائم بتا رہا ہوں کہ جب آپ کو برا خواب کوئی آئے تو تب۔ اسی طرح نمبر 16 میں ہے کہ جب آپ نیند سے بیدار ہوں تو اپنا ہاتھ کسی برتن میں ڈالنے سے پہلے دھو لینا چاہیے۔ یہ اس چیز کا بہترین خیال رکھیں کہ رات کو، کیونکہ ہم ہوش نہیں ہوتا، کہہ کہ نیند جو ہے تقریباً آدھی موت کے برابر ہوتا ہے، اور رات کو نہ جانے کس چیز پر جو ہے ہاتھ پڑ جاتی ہے تو وہ ہوش نہیں رہتا، یا بے خبر سوئے ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے جب بھی آپ صبح اٹھیں تو اپنے جو ہے کسی بھی چیز پہ یا برتن وغیرہ پہ جو ہے ہاتھ ڈالنے سے پہلے، اس کو ہاتھ لگانے سے پہلے تو آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے اچھی طرح ان کو ہاتھوں کو آپ دھو لیں برتن کو ہاتھ لگانے سے پہلے۔ اسی طرح نمبر 17 میں یہ ہے کہ جب نیند سے بیدار ہوں تو آپ کو جو ہے نیند سے بیدار ہوں تو آپ اس کو جو دعا جو ہے وہ آپ کو ضرور پڑھنی چاہیے۔ دعا کیا ہے؟ دعا یہ ہے کہ الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور۔ یہ دعا ہے، یہ آپ کو جب آپ نیند سے بیدار ہوں تو اس کو ضرور آپ پڑھا کریں۔ اور نمبر اس طرح 18 میں ہے کہ جب آپ نیند سے جو ہے جب آپ اٹھنے لگیں تو اس کے بعد جو ہے آپ جو ہے اپنے بالکل آرام سے بالکل اٹھیں، اور نہ کہ زیادہ جلدی میں یا ہڑبڑی میں جس کو کہتے ہیں کہ اٹھیں، اور ساتھ ہی ساتھ آپ بسم اللہ پڑھ کر آپ کو اٹھنا چاہیے، تاکہ جو ہے اور سکون طریقے سے اٹھیں، تاکہ آپ کو کسی قسم کا جو آپ اپنے پورے ہوش و باس میں جو ہے اپنی نیند سے بیدار ہو۔ تو خواتین حضرات، یہ کچھ سونے کے جاگنے کے جو ہے کچھ آداب تھے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ جو ہے اس میں ضرور ان پوائنٹس کو آپ نے سمجھا بھی ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس پر ضرور عمل بھی کریں گے۔ باقی اس حوالے سے آپ اپنے خود کی کیا رائے رکھتے ہیں ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو ذرا بھی پسند آئے تو اس کو ضرور لائک کیجیے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولے گا، کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور ہمیں یہ بھی بتائیے گا کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی۔ اس کے علاوہ مزید اچھے اور ڈفرینٹ اسلامک اور حدیث کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ ہمارے چینل پر وزٹ کر کے وہاں کئی ویڈیوز دیکھ کر اس سے فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ جو چاہتے ہوئے آپ سے ایک وہی چھوٹی سی گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل دی انصارین کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو اس کو جلدی سے سبسکرائب کر لیں، اور گھنٹی کے نشان کو دبانا بالکل بھی مت بھولیے گا، تاکہ جب بھی ہماری کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ ہوا کرے تو اس کی اطلاع سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں اب آپ سے ایک نئے ویڈیو میں اور نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ آپ اپنا بے حد خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔